मौत उसकी है जमाना करे जिसका अफसोस। मौत उसकी है जमाना करे जिसका अफसोस। वरना दुनिया में सभी आए हैं मरने के लिए। आसमां घिर गया परिंदों से, पेड़ शायद हरा गिरा होगा। दोस्तों, आज ये खबर बड़े दुख के साथ सुनी जा रही है कि हज़रत मौलाना गुलाम मोहम्मद वस्तानवी साहब का 75 साल की उम्र में कई दिनों की अलालत के बाद आज विसाल हो गया। पूरे आलम इस्लाम में इस खबर को बड़े रंज और दुख के साथ देखा जा रहा है। सोशल मीडिया पर भी हज़रत मौलाना से मुताल्लिक ही दुआइया और ताज़ियती पैगामात देखने को मिल रहे हैं। आज से 75 साल कब्ल यकुम जून 1 जून को 1950 को कोसाड़ी वस्तान गुजरात के एक शहर में मौलाना इस्माइल रहमतुल्लाह अलैह साहब के साहबजादे हज़रत मौलाना गुलाम मोहम्मद वस्तानवी साहब का जन्म आज से 75 साल कब्ल 1 जून 1950 को कोसाड़ी वस्तान फराम गुजरात में हुआ। अपने गाँव में इब्तिदाई तालीम हासिल करने के बाद हज़रत मौलाना ने सूरत और बड़ौदा के दीगर शहरों के मदारिस में दीनी तालीम हासिल की। उसके बाद दारुल उलूम फलाह दारैन तरकेसर गुजरात से इन्होंने इल्मियत की फ़रागत हासिल की, हिफ्ज़ किया और उसके बाद सहारनपुर यूपी के मशहूर मदरसे मज़हरुल उलूम में मज़ाहिरुल उलूम में इन्होंने तालीम हासिल की, जहाँ मौलाना यूनिस जौनपुरी ने इनकी तालीम व तरबियत की। वहीं मौलाना अब्दुल्ला साहब ने भी इनकी तालीम व तरबियत की। फ़रागत के बाद आप यानी हज़रत मौलाना गुलाम मोहम्मद वस्तानवी साहब भड़ूच के शहर कंधारिया में एक मदरसे में उस्ताद के फ़राइज़ कई सालों तक अंजाम देते रहे और अपने भाइयों मौलाना याकूब खानपुरी और मौलाना इसहाक साहब को अक्कल कुआँ रवाना किया और वहाँ मदरसा शुरू करने की उन्होंने कोशिश की। कुछ दिनों तक ये मदरसा चलता रहा। इसके बाद हज़रत मौलाना गुलाम मस्तानवी साहब भड़ूच से मुदर्रिस की पोस्ट छोड़कर अक्कल कुआँ तशरीफ़ लाए। उस मौके पर वहाँ एक उस्ताद और सिर्फ़ 6 तलबा थे, लेकिन आज 10,000 से ज़ायद का स्टाफ़ है और 2 लाख से ज़ायद तलबा मुल्क भर में तालीम हासिल कर रहे हैं। अक्कल कुआँ में फ़ी ज़माना 16,000 तलबा बैक वक़्त असरी और दीनी तालीम हासिल करते हैं। हिंदुस्तान भर के दीगर शहरों में बिलख़ुसूस महाराष्ट्र में मौलाना गुलाम वस्तानवी साहब के मशहूर अदारे जामिया इस्लामिया इसातुल उलूम JIIU जामिया इस्लामिया इसातुल उलूम अक्कल कुआँ के ज़ेर एहतमाम ना सिर्फ अक्कल कुआँ बल्कि महाराष्ट्र भर के दीगर शहरों में बड़ी-बड़ी कॉलेजेस, मदरसे और हॉस्पिटल्स जारी हैं, जहाँ से फलाई और दीन के काम-काज होते हैं। मौलाना साहब का ये भी ख़ासा रहा कि महाराष्ट्र में पहला अक़लियती मेडिकल कॉलेज गुलाम वस्तानवी साहब ने ही पास करवाया था। पहला अक़लियती कॉलेज अक्कल कुआँ में मौजूद है, जो मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया से रजिस्टर्ड है। गुलाम वस्तानवी साहब की सारी ज़िंदगी दोस्तों दीन की खिदमत में और कुरान लोगों को सिखाने में, मदरसा और असरी और दीनी तालीम देने में चली गई। आज उनके 3 बेटे सईद अहमद वस्तानवी, मुफ्ती हुज़ैफ़ा साहब वस्तानवी और अवैस वस्तानवी, इनके 3 तीनों साहिबज़ादगान आज भी इन अदारों की आबियारी कर रहे हैं और यहाँ से दीन और कौम की खिदमत कर रहे हैं। दोस्तों, मौलाना गुलाम वस्तानवी साहब के विसाल के बाद में जहाँ सारे आलम में दुःख और गम का माहौल है, वहीं मालेगाँव शहर दीनी मस्जिदों मीनारों के शहर में भी मौसूफ मरहूम की खबर सुनते ही सारे शहर में गम का माहौल रहा। अदारा सैफ न्यूज़ की जानिब से, शहरियार मालेगाँव की जानिब से हम मौलाना गुलाम वस्तानवी साहब के लिए दुआ गो हैं कि अल्लाह उनके अच्छे कामों को, उनकी हसनात को सर्फ़ क़बूलियत अता फ़रमाए और आलम इस्लाम को गुलाम मोहम्मद वस्तानवी मौलाना साहब का सानी अता फ़रमाए। उनके साहबज़ादगान से उम्मीद की जाती है कि उनके ज़रिए शुरू किए गए इस फलाही मिशन को वो लोग आगे भी इसी तरीके से जारी रखेंगे। दोस्तों, बेशुमार उलमाए किराम हमारे यहाँ हैं, मगर मौलाना साहब की एक अलग ही शनाख्त थी कि हमेशा सियासत से दूर रहा करते थे, शोहरत और तस्वीरबाज़ी से हमेशा दूर रहा करते थे, तेज़ व तर्रार तकरीर की बजाय लोगों को समझाने का काम किया करते थे और हर घर में एक हाफ़िज़ कुरान हो, इनकी ये कोशिश थी कि हर घर में एक डॉक्टर, मास्टर, टीचर, इंजीनियर हो। इनकी ये कोशिश थी कि मुसलमानों की तालीमी पसमानदगी दूर करने का हर कोई ढिंढोरा पीटता है, मगर मौलाना साहब ने खामोशी से जो कोशिश की है, इसका हर कोई मुतरिफ़ है कि इनकी खामोश खिदमत आज उनकी मकबूलियत का बाइस है। यही वजह है कि आज दुनिया भर में गम और अंधों का माहौल है। अल्लाह से दुआ है कि मौलाना मौसूफ़ की बाल
استقبال مغفرت فرمائے بوسیلہ سرچشمہ جود و سخا شافع روز جزا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آئے اشاق گئے وعدہ فردا لے کر، آئے اشاق گئے وعدہ فردا لے کر، ڈھونڈ اب ان کو چراغے رخ زیبا لے کر۔ دوستو، گزشتہ کچھ ماہ قبل حضرت مولانا غلام محمد وستانوی صاحب نے سیف نیوز پر ایک انٹرویو دیا تھا۔ آئیے سیف نیوز پر ان کے اس انٹرویو کو سنتے ہیں اور مولانا صاحب کی یاد تازہ کرتے ہیں۔ مجھ کو پیغام میں تو کیا آپ کو دوں، لیکن ایک بات ضروری ہے کہ اس وقت ہمیں سب سے زیادہ جس چیز کی طرف توجہ دینی ہے وہ ہے تعلیم، ایجوکیشن۔ ہماری تعلیم عصری بھی مضبوط ہونی چاہیے اور دینی مدارس کی طرف بھی ہماری پوری توجہ ہونی چاہیے۔ اور الحمدللہ آپ کے مالیگاؤں سے آنے جانے والے لوگوں سے جو ہمیں خبریں ملتی ہے کہ ماشاءاللہ علماء کرام اور خاص طور نوجوان علماء اس وقت تعلیم کی طرف بہت اچھی طرح توجہ دے رہے ہیں، اور مالیگاؤں کے ہر محلے میں مکاتب قرآنیہ کا جو سلسلہ شروع کیا ہے وہ بہت ہی مضبوط ہے اور بہت نافع ہے، اور اللہ کرے کہ جتنا یہ سلسلہ مضبوط ہوگا انشاءاللہ مستقبل کے لیے ہمارا سماج تعلیم اور قرآن کے ساتھ مضبوط جڑ جائے گا۔ لہذا ہم سب کو اپنے اپنے محلے کے مکاتب کی طرف توجہ دینی چاہیے، اور جو علماء یہ کام کرتے ہیں ان کے ساتھ ہمیں مل جل کر اور ان کا تعاون کر کر مکاتب کو مضبوط کرنے چاہیے۔ جتنے ہمارے مکاتب مضبوط ہوں گے ہمارے گھروں میں اللہ کا دین آئے گا، ہماری عورتوں میں بھی قرآن کریم کی تعلیم مضبوط ہوں، ہمارے بچوں میں بھی بڑوں میں بھی، تو انشاءاللہ امید ہے کہ یہ ہمارے جو معاشرہ ہے، معاشرہ اور ہمارا سماج وہ انشاءاللہ دینی تعلیم سے خوب جڑ جائے گا۔ ایک دوسری چیز ہماری پرائمری اسکولیں ہیں۔ پرائمری اسکولیں یہ بھی وقت کا اہم تقاضا ہے۔ ہمارے بچے دینی اور دنیاوی دونوں تعلیم کے اعتبار سے ہمیں اپنے بچوں کی فکر کرنی چاہیے۔ جتنی ہم اپنے بچوں کی دینی دنیاوی تعلیم کی فکر کریں گے ان بچوں کا مستقبل روشن ہوگا، اور یہ بچے ہمارے 10ویں پاس ہوں، 12ویں پاس ہوں، بی ایچ ایم ایس، MBBS، میڈیکل کالج، فارمیسی، انجینئرنگ، اور کیونکہ مالیگاؤں ایک پڑھا لکھا شہر ہے اور مالیگاؤں میں ایسے کئی ادارے ہیں، کئی کالجیں بھی کئی ہیں، تو اس کی طرف بھی ہمارے بچوں کو خوب توجہ دلانے کی ضرورت ہے۔ اور الحمدللہ آپ کے یہاں کی اسکول اور مدرسے ذمہ داران ہمیشہ چوکنے رہتے ہیں اور تعلیم کی طرف وہ برابر راغب ہیں، تو مجھے تو صرف یہی بات کہنی ہے کہ مالیگاؤں جو ایک تعلیمی ادارہ، تعلیمی شہر ہے، اور تعلیمی شہر کے ساتھ آپس میں جوڑ بھی ہے، محبت بھی ہے، تعلق بھی ہے، اور جتنا ہم لوگ یہ کام کریں گے انشاءاللہ ہمارا فائدہ ہوگا۔ تیسری چیز ہے کہ ہمارا نوجوان بیکار نہیں رہنا چاہیے، ہمارا ہر نوجوان کاروبار میں لگنا چاہیے، ہمارا ہر نوجوان تعلیم یافتہ ہونا چاہیے۔ جتنا نوجوان تعلیم کے ساتھ تجارت میں پڑے گا ہمارا معاشرہ اقتصادی لائن سے بھی بہت ٹھیک ہوگا۔ لہذا ہمارے سماج کو اور ہمارے معاشرے کو اچھا کرنے کے لیے تعلیم کے ساتھ تجارت کے شعبوں کی طرف جانے کی ضرورت ہے۔ دوسرا، دعوت و تبلیغ کی جو محنت ہے وہ ایک بہت محترم شان کام ہے۔ دعوت و تبلیغ کی لائن سے بھی نوجوانوں کو، بڑوں کو، بوڑھوں کو، سب کو اس کام میں لگنا ہے، اور کسی اختلاف میں نہ پڑتے ہوئے
ہم اپنے آپ کو دعوت کے کام کے ساتھ وابستہ کریں، اور مستورات کے اندر میں بھی دینی تعلیم کا ماحول بننا چاہیے۔ اور مالیگاؤں کے تو ماشاءاللہ مستورات میں بھی جو بڑا ادارہ ہے جہاں سے مستورات نے ماشاءاللہ قرآن حدیث پڑھ کر نکلتے ہیں، تو بہرحال یہ بھی ایک بہت بڑا کام ہے کہ جو ہندوستان بھر میں ہو رہا ہے، تو اس میں مالیگاؤں مستورات کی تعلیم میں بہت قابل اطمینان کام ہو رہا ہے، اور علماء کرام کے ساتھ تعلیم اور تبلیغ والے کام بھی بہت جم کر رہے ہیں۔ لہذا ہماری تو ایک ہی فکر ہے کہ ہم سب نوجوانوں کو بھی تعلیم تبلیغ کی طرف متوجہ کریں اور مستورات کو بھی تعلیم کے سے وابستہ کریں۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی توفیق عطا فرمائے۔